मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने वाले हैं एक ऐसा दिलचस्प वाकया जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाकया है हजरत गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और एक हिंदू औरत का, जिसके शौहर के कटे हुए सर को दोबारा जोड़ दिया गया और इसके कातिल का क्या अंजाम हुआ। इस वाकये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, किसी जमाने की बात है, एक मुसलमान था जो कि बज़ाहिर अल्लाह ताला की इबादत करने वाला था। बस किस्मती से एक शादीशुदा हिंदू औरत को दिल दे बैठा जो कि इसकी बस्ती में रहती थी और इसकी बस्ती में ज्यादातर आबादी हिंदुओं की थी। एक मर्तबा इसका शौहर इसको लेकर इसके मैके जा रहा था। उसने खूबसूरत लिबास पहना हुआ था। जब उस आदमी ने इस हिंदू औरत को देखा तो उसने चाहा कि वो किसी न किसी तरीके से इसे मिल जाए। वो इसके पीछे पड़ चुका था। जैसे ही वो हिंदू अपनी बीवी को लेकर बाहर निकला तो उनका पीछा करने लगा। वो दोनों मियाँ बीवी जंगल की तरफ चले जा रहे थे, जबकि वो खुद एक आला नस्ल के घोड़े पर सवार था। तो उसने इन दोनों के पास आकर बहुत ही अजीब व गरीब अंदाज में कहा कि भाई, मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि तुम दोनों पैदल सफर कर रहे हो। अगर बुरा ना मानो तो मेरे घोड़े पर सवार हो जाओ, मदद भी हो जाएगी और मेरे दिल को तसल्ली भी हो जाएगी कि मेरे होते हुए मेरी बस्ती के दो अफराद पैदल सफर कर रहे हैं। मैं तेज रफ्तारी के साथ तुम्हें तुम्हारी मंजिल की तरफ पहुंचा दूंगा। वो हिंदू कहने लगा कि नहीं नहीं, हम पैदल ही ठीक हैं, हम पैदल ही सफर करना चाहते हैं। जब उसने देखा कि वो साफ इनकार कर रहा है तो वो फिर बड़े मीठे अंदाज में कहने लगा, चलो तुमने खुद नहीं बैठना तो अपनी बीवी को ही इजाजत दे दो कि वो मेरे घोड़े पर सवार हो जाए। देखो बेचारी थक गई है, कितना लंबा सफर है, एक औरत जात है, नाजुक सी औरत है, कैसे चलेगी। हिंदू शौहर को इस शख्स की नियत पर शक हो गया था। वो कहने लगा, मेरी बीवी मेरे साथ ही चलेगी, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। फिर वो दोनों आगे बढ़ गए। वो देखता रहा और सोचता रहा कि अब क्या करूं, कौन सी चाल चलूं। फिर दोबारा पीछे घोड़ा दौड़ाया और उनके पास आया और कहने लगा, देखो तुम अपनी फिक्र नहीं कर रहे, लगता है तुम अपनी बीवी से मोहब्बत नहीं करते। वो हिंदू कहने लगा, नहीं, मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता हूँ। तो वो शख्स कहने लगा कि अगर तुम मोहब्बत करते हो तो इसे घोड़े पर बैठने की इजाजत दे दो। देखो इसके पैरों में कांटे चुभ रहे हैं, इसके पैर तो देखो जख्मी हो चुके हैं। हिंदू औरत के शौहर ने इसकी नीयत को भांप लिया था और इससे कहने लगा, तुम जमानत दो, क्या बगैर खयानत किए मेरी बीवी को मंजिल तक पहुंचा दोगे। तुम लगते तो मुसलमान हो और मुसलमान तो अपनी बात के पक्के होते हैं। क्या तुमने इस जंगल में मेरे लिए कोई जामिन ला सकते हो। तो वो कहने लगा, मैं यहाँ पर इस वक्त तुम्हारी मदद के लिए तैयार हूँ और तुम मुझसे कह रहे हो जमानत के लिए लाऊं, कोई ऐसा करे जो मेरी गवाही दे। अब भला इस जंगल में कौन इंसान आएगा जिसको मैं जामिन बनाऊं। वो हिंदू औरत जो अब तक खामोश थी कहने लगी, तुम जमानत दे सकते हो। तो वो कहने लगा, पर किसकी। वो औरत कहने लगी, वही मुसलमान जो 11वीं वाले हैं, बड़े पीर साहब हैं, यानी हजरत गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह। तुम लोग इनको बहुत मानते हो, तुम इनकी जमानत दे दो। अगर तुम इनकी जमानत दे दोगे तो मैं तुम्हारे साथ घोड़े पर बैठने के लिए तैयार हूँ। वो मुसलमान वली अल्लाह को नहीं मानता था, बल्कि उसके दिल में बहुत ज्यादा कड़वाहट थी अल्लाह वालों के लिए और वो अल्लाह के वलियों से नफरत करता था। इस औरत को हासिल करने के लिए शैतान की बातों में आकर कहने लगा, ठीक है, मैं गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को हाजिर नाजिर जानकर उनकी जमानत देता हूँ कि अगर कोई भी ऊंच नीच हुई तो मेरा गला पकड़ेंगे, अल्लाह ताला मुझे कभी माफ नहीं करेगा। अब इस औरत ने जब ये सुना तो अपने शौहर से कहने लगी कि आप मुझे इजाजत दे दें, अब मुझे कुछ नहीं होगा, बल्कि हम बाहिफाजत मंजिल तक पहुंच जाएंगे। शौहर ने बीवी का ये यकीन देखा तो उसने कह दिया कि ठीक है, मेरी बीवी को अपने घोड़े पर सवार कर लो। वो आदमी मकरू हंसी के साथ इसको घोड़े पर बिठा चुका था। वो औरत इस आदमी के साथ घोड़े पर सवार हो गई। वो आदमी पीछे पीछे चल रहा था
وہ نہیں جانتا تھا کہ اس مسلمان کے دل میں کیا چل رہا ہے۔ اسی وقت اس نے اپنی تلوار نکالی اور اس کے شوہر کی گردن اڑا دی۔ تلوار کے ایک ہی وار سے اس کی گردن دور جا گری۔ شوہر مر چکا تھا۔ اس نے اپنے گھوڑے کو تیزی سے دوڑانا شروع کر دیا۔ عورت غم سے نڈھال سہمی ہوئی بار بار پیچھے دیکھ رہی تھی۔ اس آدمی نے کہا کہ بار بار پیچھے دیکھنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، اب تمہارا شوہر اب واپس نہیں آئے گا، وہ مر چکا ہے۔ تم نے کیسے سوچ لیا میں تمہیں لے جا رہا ہوں اور تمہارے شوہر کو صحیح سلامت رہنے دوں گا؟ کتنے دنوں سے میری تم پر نظر تھی، تمہیں حاصل کرنا چاہتا تھا، سیدھی طرح سے حاصل تو نہ ہوئی، اسی لیے تمہارے شوہر کو مارنا پڑا بلا وجہ۔ تمہارا شوہر بیچارہ تمہاری وجہ سے مر گیا۔ وہ عورت اس کی باتیں نہیں سن رہی تھی بلکہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہی تھی۔ اس نے کہا کہ پیچھے مڑ کر کیا دیکھ رہی ہو؟ کہہ تو دیا ہے تمہارے شوہر کی گردن اڑ چکی ہے، اب وہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ تو اس عورت نے کہا میں اپنے شوہر کو نہیں دیکھ رہی بلکہ میں غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو دیکھ رہی ہوں، جن کی ضمانت تم نے دی ہے وہ میری مدد کو ضرور آئیں گے۔ اس کے یقین کو دیکھ کر وہ مسلمان زور زور سے ہنسنے لگا۔ اس نے زوردار کہکا لگایا اور کہا تم جن کا انتظار کر رہی ہو ان کو اس دنیا سے گزرے ہوئے کئی سال گزر چکے ہیں، اب وہ بھلا اتنے سالوں کے بعد کہاں سے آئیں گے؟ تم نے تو ایسے ہی ان کا نام لے لیا تھا، میں ان کو نہیں مانتا، میں کسی بھی ولی کو نہیں مانتا ہوں۔ اتنا کہنا تھا کہ ایک بزرگ نمودار ہوئے۔ ان بزرگ نے آگے بڑھ کر اس عاشق کا سر قلم کر دیا، پھر اس عورت کو اس جگہ پہ لائے جہاں پر اس کے ہندو شوہر کا سر کٹا ہوا پڑا تھا۔ وہ بزرگ کون تھے وہ عورت نہیں جانتی تھی۔ ان بزرگ کا چہرہ اس عورت کو نظر نہیں آ رہا تھا، نورانی چہرہ تھا، دیکھ نہیں پا رہی تھی، بلکہ وہ عورت تو ہوش و حواس سے بیگانی تھی، غشی کا عالم تھا۔ وہ بس دیکھ رہی تھی کہ وہ مسلمان اب مر چکا ہے اور وہ بزرگ اس کے شوہر کے پاس کھڑے ہوئے ہیں، کوئی دعا مانگ رہے ہیں۔ ان بزرگ نے دعا مانگنے کے بعد اس کے شوہر کا سر دھڑ سے ملا کر کہا اٹھ اللہ عز و جل کے حکم سے۔ وہ ہندو اسی وقت زندہ ہو گیا اور وہ بزرگ غائب ہو گئے۔ وہ دونوں میاں بیوی حیرانی سے دیکھ رہے تھے۔ عورت نے کہا مجھے یقین نہیں آ رہا یہ بزرگ حضرت غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ہی تھے یا پھر کوئی اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا فرشتہ تھا۔ تو وہ ہندو کہنے لگا جہاں تک میری معلومات ہے اٹھ اللہ عز و جل کے حکم سے یہ عربی کا جملہ ہے۔ یہ کہنے والی شخصیت حضرت غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی ہے۔ ہم نے ساری زندگی بتوں کی عبادت کی، بتوں کی پوجا کی۔ تمہارا عقیدہ، تمہاری محبت کہ تم نے ایک اللہ کے ولی کو چاہا کیونکہ تم اللہ کی عبادت نہیں کرتی تھیں لیکن صرف ان کے ولی کو ماننا اور کس طرح وہ مدد کو آئے۔ میں ایک بات سوچ رہا ہوں کہ اگر ہم اس جگہ جانے کے بجائے جہاں ہم جا رہے تھے واپس اپنے گھر کو لوٹ جائیں اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائیں تو کیا بات ہوگی؟ عورت کہنے لگی میں تو پہلے ہی یہ بات کہنا چاہتی تھی، آپ کے ڈر سے میں نے کبھی کلمہ نہیں پڑھا اور جب سے حضرت غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کو مانا دل میں بس یہی خیال آ رہا تھا کہ کسی طرح کلمہ پڑھ لوں، مسلمان ہو جاؤں۔ اگر آپ کی اجازت ہے تو ہم دونوں ضرور کلمہ پڑھیں گے اور مسلمان ہو جائیں گے۔ وہ واپس اپنے گھر کو لوٹ آئے۔ انہوں نے خاموشی کے ساتھ کلمہ طیبہ پڑھ لیا۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے چاہنے والے اب مسلمان ہو گئے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں آج کی ہماری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔